ओके सो गाइस वेलकम टू न्यू वीडियो। मेरा नाम है साकिब इकबाल डिजिटल और आज की वीडियो में मैं आपको कोई एआई नहीं सिखाने वाला, बल्कि एआई की एक एप्लीकेशन है कि आपको मेरी जो थंबनेल है यूट्यूब की उसमें काफ़ी ज़्यादा चेंज नज़र आया होगा। आज मैं आपको ब्लूप्रिंट देने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूँ कि हाउ आई डिज़ाइन माई यूट्यूब थंबनेल्स, वीडियोस थंबनेल्स जो हैं वो कैसे बनाता हूँ। उसमें डायरेक्ट वे भी है, लेकिन मैं डायरेक्ट वे इस्तेमाल नहीं करता। मैं कभी भी शॉर्टकट की तरफ नहीं जाता, ना ही मैं चाहूँगा कि आप लोग जाएं। उसका सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि सबसे पहले मैं जाता हूँ कैनवा के ऊपर। मेरे पास कैनवा प्रो है, ठीक है। मैं कैनवा के ऊपर उसे डिज़ाइन करता हूँ सिंपल वे में, जिस तरह से भी मैं डिज़ाइन कर पाता हूँ। उसके बाद मिसाल के तौर पर आप ये वाला इमेज ले लीजिए, थंबनेल ले लीजिए। मैंने इसको डिज़ाइन कर लिया। उसके बाद मैं करूँगा क्या, मैं पेज नंबर 64 देखूँगा, ठीक है। अच्छा, इस वीडियो में मैं आपको डिज़ाइन करना नहीं सिखा रहा। उसके लिए मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको अलग से प्रॉपर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। मैं डाउनलोड करूँगा, यहाँ से मैं पेज नंबर 64 सेलेक्ट करूँगा। ऊपर से मैं मेक श्योर करूँगा कि वो पीएनजी है, डन करूँगा और यहाँ से इसे मैं डाउनलोड कर लूँगा। ओके सो ओके डाउनलोड हो गया, ठीक है। मैं अभी डाउनलोड कर रहा हूँ। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, बेसिकली मैं चैट जीपीटी के ऊपर जाता हूँ, ठीक है। चैट जीपीटी के ऊपर जाता हूँ, ठीक है। मैं न्यू टैब ओपन कर लेता हूँ। ओके तो चैट जीपीटी का भी जो है वो मेरे पास पेड वर्जन है 5.1 5.2 मैं इजीली एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक हो गया। अब यहाँ पर आपको साइड पर, यहाँ पर आपको इमेजेस का सेक्शन नज़र आएगा, ये वाला, ठीक है। मैं इसके ऊपर सिंपल क्लिक करूँगा तो ये मुझे इमेजेस वाले सेक्शन में ले जाएगा, ठीक हो गया। अब ये इमेजेस वाले सेक्शन में आ गया। मैंने क्या करना है, मैंने मेक श्योर कर लेना है कि मेरी वो जो इमेज है वो डाउनलोड हो चुकी हो, ठीक है। मैंने यहाँ से ऐड फोटोज़ के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। ऐड फोटोज़ के ऊपर क्लिक करने के बाद मैंने जाना है अपने डाउनलोड वाले सेक्शन में अपने लैपटॉप के, और वहाँ से मैंने इस थंबनेल को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। इसको सिलेक्ट करने के बाद ये यहाँ पे अटैच हो जाएगी और मैं इसको बोलूँगा रीडिज़ाइन दिस फॉर मी, ठीक है। और मैं इसको यहाँ पे सेंड कर दूँगा। जस्ट वेट करूँगा कि इसको रीडिज़ाइन कर दे। उसके बाद मैं इसको दोबारा कैनवा पे जाके एडजस्ट कर लेता हूँ। वहाँ पे मैं जाके इसके साथ पे प्ले करता हूँ, ठीक है। थोड़ी देर में चैट जो है वो लोड हो जाएगी, ठीक है। ये थोड़ा सा टाइम लेगा जनरेट करने में। जैसे ही जनरेट होती है तो हम दोबारा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके ये देखें, यहाँ पर उसने मुझे एक इमेज जो है वो जनरेट कर दी है। इमेज में कुछ कुछ गलतियाँ हैं, जहाँ पर देखें, यहाँ पर उसने उर्दू की जगह कुछ और ही ऐड कर दिया। यहाँ पे मेरा नेम जो है वो यहाँ पे भी ऐड कर सकता है, बट ओवरऑल इमेज बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। मैंने उसे ज़्यादा इंस्ट्रक्शंस नहीं दी। अच्छा, अब यहाँ पर ना आप मज़ीद प्ले कर सकते हैं इसके साथ, लाइक आप सेलेक्ट एरिया करके कुछ भी पर्टिकुलर एरिया को आप इम्प्रूव कर सकते हैं, बट मुझे ज़रूरत नहीं है। मैं सिंपल यहाँ से सेव के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये डाउनलोड हो जाएगा। आई केम बैक ऑन कैनवा, यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर आने के बाद मैं इसी इमेज को अपलोड करूँगा जो मैंने अभी चैट जीपीटी से डाउनलोड की है। इसको मैंने अपलोड किया, ठीक है। अभी मुझे यहाँ पर अपलोड सेक्शन में नज़र आएगा। यहाँ पे मैंने इसको क्लिक किया, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ, ठीक है। ओके सो मैं इसको फुल पेज पर एडजस्ट करूँगा तो ये होगा नहीं, ठीक है। उसके लिए फिर मैं क्या करूँगा, ऐसे फुल पेज पे एडजस्ट कर लिया। अब मैं इसको क्लिक करूँगा, एडिट सेक्शन पर जाऊँगा। मेक श्योर कि आपके पास कैनवा प्रो हो इस वीडियो को फॉलो करने के लिए। मैजिक एक्सपैंड के ऊपर क्लिक करूँगा, होल इमेज के ऊपर क्लिक करूँगा और एक्सपैंड पे क्लिक कर दूँगा। उससे होगा क्या कि मेरी जो इतनी सी इमेज थी वो इतने पे एक्सपैंड हो जाएगी। जब एक्सपैंड हो जाएगी तो मैं ईज़िली जो है, बिल्कुल देखें मेरे पास मल्टीपल ऑप्शंस हैं, मैं कुछ भी जो है इनमें से चूज़ कर सकता हूँ। सबसे ये वाला अच्छा है, ये भी अच्छा है और ये वाला सबसे अच्छा है। तो मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके डन कर दूँगा। उसके बाद मैं यहाँ से मैजिक मैजिक ग्रैब के ऊपर आऊँगा, ठीक है। ये मैजिक ग्रैब के ऊपर आऊँगा और यहाँ से मैं इसको ग्रैब करूँगा, इस टेक्स्ट को यहाँ से इसको डिलीट कर दूँगा, ठीक है। इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से इसको डिलीट कर दिया और साथ ही मैंने इसको भी यहाँ से ग्रैब करना है, ठीक है। ये देखिएगा अभी थोड़ी देर में इसको डिलीट कर देगा कैनवा प्रो। ओके वो डिलीट हो गया। अभी जो है मेरे पास यहाँ पर साकिब इकबाल डिजिटल का जो टेक्स्ट है, मैंने इसके ऊपर जस्ट क्लिक किया तो वो भी यहाँ से सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक हो गया। अच्छा, अभी इसने क्या किया, मैंने जब सेलेक्ट किया तो उसने पूरा जो है वो सिलेक्ट कर लिया। तो मैंने कुछ भी नहीं मज़ीद करना। मैं यहाँ पर ग्रैब टेक्स्ट में आऊँगा और ग्रैब टेक्स्ट वाले सेक्शन में आके तो यहाँ पे वो मेरा जो साकिब इकबाल डिजिटल लिखा है वहाँ पे उसको ग्रैब कर लेगा, ठीक है। मुझे सिंपल क्या करना है, मुझे इसको डिलीट करना है और खुद ऊपर से कॉपी करके मैं आपको एडजस्ट करना सिखाता हूँ कि एडजस्ट कैसे करते हैं, ठीक है। वंस इट इज़ लोडेड तो ये ग्रैब कर लेगा। अच्छा, ये सारा टेक्स्ट ग्रैब कर लेता है।
یہ جو میجک اسٹوڈیو ہے نا بیسیکلی اٹس اے گیم چینجر فار کینوا. اس کے آنے کے بعد کینوا جو ہے وہ بہت زیادہ انہینس ہو کر بہت زیادہ پاورفل بھی ہو چکا ہے. ٹھیک ہے, تو سمپل آپ جسٹ ویٹ. ہاں, ایک بات آپ نے میک شیور کرنی ہے کہ جو آپ کے انٹرنیٹ کی اسپیڈ ہوتی ہے کینوا میجک اسٹوڈیو یا کوئی بھی اے آئی فیچر آپ کینوا میں استعمال کرتے ہیں, ڈپینڈس اپون یور انٹرنیٹ کنیکشن. تو میرا انٹرنیٹ کنیکشن شاید ابھی تھوڑا سا سلو ڈاؤن ہے, دیٹس وائی اٹ ٹک سم ٹائم, ادروائز یہ اتنا زیادہ ٹائم نہیں لیتا. اچھا, میرے پاس اس کے بہت سارے ویز ہیں اس کو مینولی کرنے کے بھی, بٹ میں چاہتا ہوں کہ میں اس کو مینولی نہ کروں, میں آپ کو سیم وہی پاتھ وے اسٹیپ بائی اسٹیپ گائڈ کروں جو کہ میں اپنے یوٹیوب ویڈیوز کے لیے استعمال کرتا ہوں. اوکے, یہاں پر اس نے گریب کر لیا. ٹھیک ہے, میں اس کو یہاں پہ سمپلی سلیکٹ کروں گا اور یہاں سے اس کو ڈیلیٹ کر دوں گا. ٹھیک ہو گیا. ڈیلیٹ میں نے اس وجہ سے کیا بیکاز میرے پاس یہ ٹیکسٹ آلریڈی اویلیبل ہے, میں ایزیلی کاپی کروں گا اور میں یہاں پر استعمال کر پاؤں گا. ٹھیک ہے, یہاں پر دیکھیں اس نے ڈیلیٹ کر دیا. میں پروسیسنگ کمپلیٹ ہونے تک ویٹ کروں گا, جیسے پروسیسنگ کمپلیٹ ہوگی تو میں یہاں سے کراس کا بٹن دبا دوں گا, اٹس اوکے. اوپر جاؤں گا, یہاں سے میں اس کو کاپی کروں گا. ٹھیک ہے, کنٹرول سی بھی کر سکتے ہیں ورنہ آلٹ والے بٹن سے بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کو میں سمپل درمیان میں یہاں پہ پلیس کروں گا اور دیکھیں میری جو ایک امیج ہے وہ تیار ہے. ٹھیک ہے, اچھا یہاں پر ایک اور چیز میں کرنا چاہ رہا تھا بیسیکلی کہ میں اس امیج کو دوبارہ ایڈٹ پہ جاؤں گا. ٹھیک ہے, اور ایڈٹ پہ جانے کے بعد میں دوبارہ جو ہے یہاں پر میجک اریزر پہ جاؤں گا اور یہاں پر میں یہاں سے لائک کلک جو ہے وہ سلیکٹ کرنے کے بعد تو یہاں پر میں یہ اسکین کرے گا. یہاں پر میں جیسے کلک کروں گا تو یہ میری امیج جو ہے وہ سلیکٹ کر لے گا. میں اپنے جو پیچھے چیئر کی جو مجھے نظر آ رہی ہے اس کو بھی سلیکٹ کروں گا دونوں سائڈیں, اور یہ پوری جو میری امیج ہے وہ سلیکٹ ہو چکی ہے اور یہاں سے میں اس کو ڈیلیٹ کر دوں گا. ایسا میں کیوں کر رہا ہوں, کیونکہ مجھے اوپر سے امیج اٹھانی ہے اور یہاں مجھے اس کو پلیس کرنا ہے. اچھا, گریب کر کے بھی آپ کر سکتے ہیں, اٹس اوکے, بٹ کیونکہ میرے پاس اوریجنل, اچھا یہ دیکھیں اس نے یہاں سے خراب کر دیا تو مجھے ابھی اس کو نہیں چھیڑنا. ابھی اٹس اوکے فار ناؤ. مجھے کیا کرنا ہے, مجھے سمپل یہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے, میک شیور کہ آپ پی این جی میں لائک ڈاؤن لوڈ کر لیں اور یہاں سے میں اس کو 65 پیج نمبر ہے اور یہاں سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لوں گا. اچھا, یہاں پر اگر آپ کے پاس کینوا نہیں ہے اور آپ کینوا ڈیزائن کرنا نہیں جانتے کینوا, تو آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو اس کا بھی ایک دوسرا ورژن جو ہے وہ دوسرا ایک طریقہ جو ہے وہ بتاتا ہوں. ٹھیک ہے, یہاں پر میں آؤں گا, یہاں پر میں پلے لسٹ میں آؤں گا. پلے لسٹ میں آنے کے بعد یہاں پر میں وہ والی لائک کورسز میں ویسے مجھے جانا چاہیے, ہاں یہ والا, میں یہاں پہ ایڈٹ کا بٹن کلک کروں گا اور یہاں پر جو ہے وہ میری امیج جو ہے وہ یہاں سے میں لائک چینج کر سکتا ہوں. لیٹ می جسٹ چینج اٹ فرام سیٹنگس. ٹھیک ہے, میں سیٹنگس نہیں, اوکے مجھے یہاں پہ جانا ہے, پلے لسٹ میں جانا ہے, پلے لسٹ, اور یہاں سے میں ویو فل کورس میں آؤں گا اور یہاں پہ ویو فل کورس کرنے کے بعد یہاں سے میں جو ہے امیج جو ہے وہ چینج کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, ہاں یہ تھوڑا سا آپ بھی یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ اپنی کسی پلے لسٹ کے تھم نیل جو ہے اوپر وہ چینج کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کے یوٹیوب کے اوپر یوٹیوب سے ہو جائے گی, لیکن اگر آپ نے کسی پرٹیکولر ویڈیو کے تھم نیل چینج کرنی ہے تو وہ آپ کو یوٹیوب اسٹوڈیو سے ہی کرنی پڑے گی. ہمیشہ میں بھول جاتا ہوں, آئی ڈونٹ نو وائی. ٹھیک ہے, جسٹ لک ایٹ کہ کتنا اچھا لگ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو ایکچولی یہاں پہ تھوڑا سا جو ایک غلطی مجھے لگ رہی ہے کہ میرے ریڈ تھیم ہے اور میں نے وہاں پر بلو جو ہے وہ چپکا دی ہے. تو میں کیا کرنا چاہ رہا ہوں, تو میں یہاں پہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ میں یہاں پر دوبارہ واپس آؤں گا اور میں اسے بول دوں گا کہ چینج تھا بلو کلر ٹو ریڈ. جتنی دیر میں اس بلو کلر کو ریڈ میں کرتا ہے, میں آپ کو ایک اور چیز بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اٹ ٹک سم ٹائم. اچھا, آپ لوگوں نے آ جانا ہے اس ویب سائٹ کے اوپر, اس کا نام ہے Behance. ٹھیک ہے, Behance کے اوپر آئیں گے نا, behance.net کے اوپر جب آپ آئیں گے تو وہاں پر آپ کو بہت زیادہ اچھی تھمبنیلز مل جائیں گی. آپ نے کیا کرنا ہے بیسیکلی, آپ نے اسے کہنا ہے کہ یہ میرا پروڈکٹ ہے, یہ میری امیج ہے. ٹھیک ہے, اور مجھے اس طرح کی تھمبنیل جو ہے وہ جنریٹ کرنی ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اٹ ول ڈو اٹ فار یو. فار ایگزامپل لیٹ می ٹرائی اٹ فار یو کہ میں کوئی بھی ایک امیج جو ہے وہ اٹھا لیتا ہوں. فار ایگزامپل میں نے, اچھا مجھے اس کو, ہاں یہ والی, مجھے اس کا اسکرین شاٹ لینا ہے. ٹھیک ہے, میں نے پرنٹ اسکرین کا ایک بٹن دبایا, یہاں پہ میں نے اس کا جو ہے وہ میں نے اس کو سلیکٹ کر لیا. ٹھیک ہے, اچھا یہ جنریٹ کر رہا ہے اس کو. ٹھیک ہے, مجھے اب کیا کرنا ہے, میں ایک نئی چیٹ میں چلا جاتا ہوں. ٹھیک ہے,
اب یہ بھی چیٹ جی پی ٹی ہے, یہ بھی میں نے ادھر سے جنریٹ کی تھی. تو میں اسے کہہ دیتا ہوں, میں دوبارہ امیجز پہ آ جاتا ہوں, مجھے یہاں پہ کچھ نہیں چاہیے, میں دوبارہ آ جاتا ہوں اور یہاں پہ میں وہ امیج جو ہے وہ پیسٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ ہی جو ہے میں اپنی امیج بھی اسے دیتا ہوں. ٹھیک ہے, دیکھیے گا میں نے یہاں پہ پکچر والے کے اوپر کلک کیا. پکچر کے اوپر کلک کرنے کے بعد میں اپنے پرسنل برانڈ والے فولڈر میں جاؤں گا. ٹھیک ہے, اور وہاں سے کوئی بھی جو ایک امیج ہے پرسن برانڈ, اور یہاں پہ میرے پاس نا یوٹیوب فیس پروسیسڈ امیجز پڑی ہیں, یہ دیکھا کافی زیادہ. یہاں سے میں کوئی بھی ایک امیج جو ہے وہ اسے دے دیتا ہوں. لیٹس سپوز آئی تھنک دس ول بی فائن. ٹھیک ہے, یا پھر یہ والی, چلے یہ والی چوز کر لیتے ہیں. میں نے یہ والی امیج بھی یہاں پہ اٹیچ کر دی. تو میں اسے یہاں پہ کہنے والا ہوں کہ جنریٹ دا یوٹیوب تھمبنیل فار پروڈکٹیوٹی سافٹ ویئر ویڈیو. ٹھیک ہے, ان وچ آئی کور نوشن, کلک اپ, ٹھیک ہے, ٹو ڈوئسٹ, ٹریلو. ٹھیک ہے, یو کین آلسو یوز دا logos of them and I also attach my face image for you to use. ٹھیک ہے, میں اس کو ایسے انٹر کر دوں گا. ٹھیک ہے, اتنی دیر میں جتنی دیر میں یہ ڈیزائن کرتا ہے اسے چیٹ لوڈ ہوتی ہے, ہم دوبارہ دوسری چیٹ پہ چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے دیکھ لیتے ہیں کہ اس نے ریڈ میں اس کو جنریٹ کر دیا ہے. تو اگر میں یہ والی امیج وہاں پہ لگاؤں تو وہ زیادہ اچھی پرفارم کرے گی. میں سمپل وہی پروسیس آپ کے سامنے دوبارہ ریپیٹ کروں گا. یہاں پہ اس کو سیو کروں گا. ٹھیک ہے, سیو کرنے کے بعد ہم کینوا کے اوپر آئیں گے. کینوا کے اوپر آنے کے بعد یہاں پہ نیو پیج پہ جائیں گے. ٹھیک ہے, نیو پیج پہ جانے کے بعد یہاں سے اپلوڈ سیکشن میں جائیں گے. میں آپ کے پاس دوبارہ یہ سارا پرفارم کر رہا ہوں تاکہ کہیں نہ کہیں جو آپ کے پاس جو چیزیں جو ہیں وہ ذہن نشین ہو جائیں, آپ کو یاد رہیں, اور یہ از ناٹ اے بگ ڈیل. ٹھیک ہے, یہ والے میں نے امیج یہاں سے اٹھا لی. یہاں سے امیج اٹھانے کے بعد میں نے اس کو کلک کیا تو یہاں پر وہ پیج کے اوپر آ گئی, اور یہاں پر میں نے یہ لکھ دیا. ہاں دیکھیں, ہم نے ایک غلطی کر دی تھی کہ ہم نے وہ اردو والا تو ایڈ نہیں کیا. ٹھیک ہے, اچھا اب نا میرے پاس دو طریقے ہیں. میں پھر بھی وہی پرفارم کروں گا. یہاں پہ ایڈٹ سیکشن میں جاؤں گا. ایڈٹ سیکشن میں جانے کے بعد نا میں سب سے پہلے یہاں پہ کیا کرنا چاہ رہا ہوں کہ میں نا اس کو ڈیلیٹ کرنا چاہ رہا ہوں. جو میرے پاس چیزیں یہاں پر جو مجھے نہیں چاہیے, جو میں نے بعد میں بھی ڈیلیٹ کرنی ہے. فار ایگزامپل یہ والا ٹیکسٹ جو ہے, یہ والا ٹیکسٹ ویسے ڈیلیٹ نہیں ہوا تھا پہلے بھی. اب ٹرائی کر کے دیکھ لیتے ہیں, ابھی بھی نہیں ڈیلیٹ ہوا. ٹھیک ہے, تو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے یہاں پر. اوکے, سو سمپل مجھے کرنا کیا ہے. اچھا, یہ آؤٹ پرفارم کرنے لگ گیا. مجھے دوبارہ اس کو سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور یہاں پر مجھے اس کو میجک گریب کرنا ہے. گریب کر کے مجھے اس چھوٹے سے سیکشن کو گریب کرنا ہے. اگر وہ گریب کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے, اوکے, یہاں سے مجھے اس کو ڈیلیٹ کرنا ہے. اس کو ڈیلیٹ کرنے کے بعد یہاں سے ڈیلیٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, آئی ول آلسو ٹرائی کہ میں یہاں سے جو امیج ہے وہ ڈیلیٹ کر پاؤں اور اس سے میری امیج جو ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو جیسے لاسٹ ٹائم ہوئی تھی. ٹھیک ہے, سو ونس اٹ از ڈن, میں یہاں سے ایک امیج کو سلیکٹ کر کے یہاں سے ڈیلیٹ کر دوں گا. اور آئی ہوپ کہ اس دفعہ جو یہاں پہ پریکٹیکل والا یہاں پہ جو چینج آیا تھا وہ نہ ہو. ٹھیک ہو گیا. اگر وہ نہیں ہوتا دیٹس ویری گڈ. دیکھیں اس نے چینج کر دیا, تو مجھے یہاں سے اس کو کنٹرول زی کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, کنٹرول زی کرنا پڑے گا یہاں سے. ٹھیک ہے, اوکے, اب میں کنٹرول ریسیٹ ٹولز کرنا پڑے گا. ریسیٹ ٹولز میں کنفرم کروں گا تو سارا جو ہے وہ واپس آ جائے گا. مجھے دوبارہ وہاں سے سلیکٹ کرنا پڑے گا اور دوبارہ یہاں سے ڈیلیٹ کرنا پڑے گا. اوکے, سو بیسیکلی میں نے اس کو ڈیلیٹ کر دیا. میں یہاں سے اس کو بند کروں گا اور یہاں پہ میں دوبارہ جو ہے ایڈٹ کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پر میں گریب ٹیکسٹ میں چلا جاؤں گا. گریب ٹیکسٹ جو ہوتا ہے بیسیکلی اٹس اونلی فار ٹیکسٹ, وہ ایزیلی گریب کر لے گا. اور یہاں پہ جیسے وہ گریب کرے گا تو میں اس والے ٹیکسٹ کو سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ کر دوں گا. ٹھیک ہو گیا. تو میں یہاں پر دیکھیں, ہم ایک ویڈیو میں ملٹیپل چیزیں سکھا رہا ہوں, لیکن آل اباؤٹ کے اے آئی کا استعمال کرنے کے بعد یہ جو ہم آپ کے سامنے کر رہا ہوں میں, یہ میجک اسٹوڈیو, یہ سارے فیچر یہ بھی سارے اے آئی اپلیکیشنس ہی ہیں. تو اب یہ مت سمجھے گا کہ یہ دس از سم تھنگ ڈفرنٹ فرام اے آئی. ٹھیک ہے, اچھا, یہاں پہ جیسے وہ گریب کرتا ہے میں یہاں پر چلا جاتا ہوں. او مائی گاڈ, چیک دس آؤٹ. او مائی گاڈ, اس نے بہت اچھی تھمبنیل بنا لیا. اب دیکھیں
सिंपल मैं जो अभी प्रोसेस फॉलो कर रहा हूँ ना, अच्छा यहाँ पर ये नोशन का बिल्कुल सही लोगो है, ये टूडूइस्ट का है, ये क्लिकअप का है, ये ट्रेलो का नहीं है बाय द वे। तो मैं इसको मज़ीद एडिट कर सकता हूँ, जैसे सेम फॉलोइंग द सेम प्रोसेस जो मैं वहाँ पर अभी आपके सामने कर रहा हूँ, ठीक है। अच्छा यहाँ पर ग्रैब टेक्स्ट करने के बाद मैं क्या करूँगा बेसिकली, देखिएगा ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है, आप जस्ट वेट, ठीक है। अच्छा मैं यहाँ से ना इसको ऑल टेक्स्ट भी सिलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। अब अच्छा कैनवा के ऊपर जब एक ऑपरेशन चल रहा होता है तो वहाँ से उसके बाद आप दूसरा ऑपरेशन उसके ऊपर अप्लाई नहीं कर सकते अनटिल अनलेस कि वो प्रोसेस जो है वो कंप्लीट ना हो जाए। अच्छा कभी आपका टाइम बहुत ज़्यादा लग जाए, जैसे अभी मेरा लग रहा है, तो मैं सिंपल क्या करता हूँ, यहाँ से इसको क्रॉस करूँगा तो वो यहाँ से मतलब रुक जाएगा। मैं दोबारा एडिट एडिट वाले बटन पर जाऊँगा और यहाँ से मैं ग्रैब टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा, ठीक है। ग्रैब टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद उसको दोबारा जो है वो स्कैन करना शुरू कर देगा, ठीक है। तो आई विल वेट कि ये स्कैन करके तो मुझे ग्रैब जो है वो टेक्स्ट करके दे दे। ओके सो उसने टेक्स्ट जो है वो ग्रैब कर लिया, मैंने इसको यहाँ से सिंपल सेलेक्ट किया और यहाँ से इसको डिलीट कर दिया। जैसे मैं इसको डिलीट करूँगा यहाँ से डिलीट हो जाएगा। और मैंने क्या करना है उसके बाद, मैंने यहाँ से इसको लाइक जैसे डिलीट हो जाएगा, प्रोसेसिंग कंप्लीट हो गई, तो आई विल जस्ट क्लोज द टैब, ऐसे, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से दोबारा एडिट बटन पर जाऊँगा और यहाँ पर एडिट बटन में मैजिक स्टूडियो का एक लास्ट ऑप्शन आता है, मैजिक एक्सपैंड। तो उसको सेलेक्ट करने के बाद मैं होल पेज के ऊपर सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से एक्सपैंड के ऊपर क्लिक कर दूँगा। यहाँ पर आपने देखा होगा कि मैंने दो तरीके आपके सामने इस्तेमाल किए। सबसे पहले मैंने ये किया कि मैंने मैजिक पहले इमेज एक्सपैंड की, उसके बाद उसके ऊपर एडिटिंग की। दूसरे तरीके में मैंने पहले इमेज जो है वो एडिट की, उसके बाद मैंने उसे एक्सपैंड किया। आप दोनों वे से कर सकते हैं, ठीक हो गया। मैंने इस इमेज को सिलेक्ट किया, डन किया, ओके हो गया, और मेरे लिए जो एक इमेज है वो तैयार है, ठीक है। अच्छा इमेज तैयार है, थोड़ा सा यहाँ पे मुझे इसको एडिट करना है, ठीक है। यहाँ से मुझे इसको कंट्रोल सी करना है और यहाँ पर मुझे इसको पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो मेरे पास एक बेसिक सी इमेज जो है वो तैयार है। मैं यहाँ पर शेयर के बटन पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर डाउनलोड के बटन पर क्लिक करूँगा, यहाँ से मैं PNG सेलेक्ट करूँगा, यहाँ से मैं करंट पेज, और यहाँ से डन के ऊपर क्लिक करने के बाद डाउनलोड के ऊपर आ जाऊँगा। तो बेसिकली ये डाउनलोड होने के बाद मैं दोबारा जो है अपने यूट्यूब पेज पर जाऊँगा, यूट्यूब के जो प्लेलिस्ट है यहाँ पर मैं एडिट बटन के ऊपर क्लिक करूँगा, चूज़ फ्रॉम लाइब्रेरी, और मैं अपने जो डाउनलोड वाले जो एक टैब है वहाँ से वो इमेज जो है वो सिलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पर वो जो है अपलोड हो जाएगी। नाउ जो है अभी जो है ये इमेज जो है वो थोड़ी सी सिंक्रोनाइज करेगी मेरी प्लेलिस्ट के इमेजेस के साथ, जस्ट लाइक दिस। तो मैंने आज की वीडियो में आपको समझाने की कोशिश की कि पूरा ब्लूप्रिंट कि आप अगर कैनवा यूज़र हैं तो दैट्स ओके, आप कैसे कैनवा की मदद से और ChatGPT+ की मदद से कैसे आप इमेजेस जो हैं यहाँ से कैसे आप इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा, अगर आपको कुछ भी नहीं आता, आप डिज़ाइन नहीं कर सकते, तो कुछ भी नहीं करना, आपने सिंपल बिहेंस के ऊपर जाना है। बिहेंस के ऊपर जाकर कोई अच्छी सी आपने यूट्यूब थंबनेल्स ढूंढ लेनी है, उसके बाद आपने ChatGPT के ऊपर आना है, जैसे मैंने किया। मैंने उसे अटैच की, वो रेफरेंस इमेज, अपनी इमेज अटैच की। यहाँ पर अगर मैं इन सॉफ्टवेयर के टूल्स जो हैं इनके इमेजेस भी, लोगोस भी अटैच कर देता तो वो ये गलती भी ना करता, ठीक है। और मैंने उसे ये सिंपल सा छोटा सा प्रॉम्प्ट दे दिया कि आपने यूट्यूब थंबनेल क्रिएट करना है प्रोडक्टिविटी सॉफ्टवेयर वीडियो के बारे में, जिसमें मैंने नोशन, क्लिकअप, टूडूइस्ट और ट्रेलो को कवर किया था। मैं आपने इसके इस्तेमाल करने हैं लोगोस और मेरा फेस इस्तेमाल करना है, जो कि मैंने यहाँ पर अटैच किया है। उसने इतनी बेहतरीन इमेज जो है वो ChatGPT ने मुझे जनरेट करके दे दी है। आई होप सो कि पूरी वीडियो, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो चुकी है लेकिन आपको बहुत अच्छी वैल्यू मिली होगी। अगर आपको थोड़ी भी वैल्यू मिली है तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलें। इस वीडियो को अपने तमाम यूट्यूब दोस्त के साथ शेयर करें, और सब्सक्राइब करने का फ़ायदा ये होगा कि जैसे अगली वीडियो आएगी आप तक पहुँच जाएगी। आपका यहाँ तक वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आपसे बहुत जल्दी एक नई वीडियो में मुलाकात होती है। थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे।